मौलाना फिर मौलाना है, कोई माने या ना माने, मगर अब तो शायद सभी मानते हैं। उनके दर पे हाजिरी देना गोया अब अपोजिशन और हुकूमत दोनों का मामूल सा बन गया है। और बने क्यों ना, आज की सियासत का सबसे बड़ा इशू और उसमें बंद तमाम सियासी तब्दीलियां और इख्तियारात की नई कुंजियां सब की सब जो है वो मौलाना की मुट्ठी में है। आज मौलाना साहब एक ऐसी नहज पर खड़े हैं कि वो दाएं देखते हैं तो पाकिस्तान की सियासत दाएं की तरफ रुख कर लेती है, और अगर वो बाएं देखते हैं तो सियासत बाएं तरफ दौड़ निकलती है। शायद इसीलिए मौलाना साहब का जहन समझना और उनकी सोच जानना मुबस्सरीन और सियासी अकाबरीन का आजकल पसंदीदा शेवा बन गया है। तो फिर जब मौलाना साहब ने कुछ सहाफ़ियों को बातचीत के लिए मदऊ किया तो कौन ना कर सकता था। आज नाज़रीन हम एक ऐसे ही सहाफ़ी से उस मीटिंग का हाल जानेंगे, क्योंकि वो खुद भी उसमें शरीक थे। लेकिन पहले ज़रा देखें कि इस मुलाकात में से अभी तक खबर निकली क्या है। खबरों के मुताबिक मौलाना फजलुर रहमान ने जो मीटिंग की उसमें उन्होंने ये कहा कि मुजव्वज़ा हुकूमती तरमीम ने आइन की शिक 8 की ऐसी की तैसी फेर दी है। आर्टिकल 243 में भी तरमीम पेश की गई थी जिससे सर्विसेज चीफ को आइनी हिफाजत होगी। आर्टिकल 51 और 106 तरमीम में से हमें फ़ायदा होता, लेकिन इससे उसूली इख्तलाफ है। हाई कोर्ट जजेस तबादले के खिलाफ नहीं, लेकिन इससे ये तासुर जाएगा कि 6 जजेस के ख़त की वजह से तरमीम लाई गई है। वफाकी आइनी अदालत के चीफ जस्टिस की उम्र की हद 68 साल रखने के हवाले से एतराज़ किया। मुजव्वज़ा तरामीम में चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट की तैनाती का इख्तियार वज़ीर आज़म की सिफारिश पर सदर को दिया गया। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि उनकी जमात को उसूल तौर पर वफाकी आइनी अदालत के क़याम पर कोई एतराज़ नहीं। इलेक्शन कमीशन के हवाले से भी तरामीम मुसवदे का हिस्सा थी। मौलाना फजलुर रहमान के मुताबिक तरामीम अपोजिशन जमातों बशमूल PTI की मुशावरत से होनी चाहिए। हतमी मंजूरी और मुकर्ररा वक्त पर उनका कहना था कि अगर 26 अक्टूबर तक जो है वो चीज़ सामने आ जाए तो फिर इस पर कुछ मामला बढ़ सकता है। अब नाज़रीन, हुकूमती अराकीन गुज़श्ता चंद दिनों से बड़े ही एतमाद से ये दावा करते फिर रहे हैं कि मौलाना साहब ने आइनी अदालत के क़याम पर आमादगी का इजहार कर दिया है, और अब बस चंद छोटी छोटी बारीकियाँ जो है वो बाकी रह गई हैं जिन पर इत्तेफाक राय पैदा हो जाएगा। शायद यही वजह है कि मौलाना के करीबी साथी और कानूनी मुशीर जनाब कामरान मुर्तज़ा आज विकेट के दोनों तरफ खेलते नजर आए। यानी नाज़रीन, इस बात का रोशन इम्कान है कि जो आइनी बिल का मुसवदा सामने आया था और जिसको हुकूमत ने बाकायदा तौर पर सरकारी मुसवदा मानने से इनकार कर दिया था, उसमें रद्दोबदल हो सकती है। देखना यह है कि जो सबसे मुतनाज़ा शिकें हैं उन पर क्या होगा, क्योंकि देखिए जो भी होगा उसकी ही बुनियाद पर कौमी असम्बली और सेनेट में वोटिंग होगी, और वोटिंग में मौलाना साहब की पार्टी के मेंबरान के अलावा नंबर्स गेम के हवाले से आज़ाद अराकीन और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के भी अहम तरीन किरदार होगा। और इन नंबर्स गेम का उस अदालती रिव्यू से भी बड़ा गहरा ताल्लुक है जो 63A के हवाले से 30 सितंबर को शुरू होगी। और इस रिव्यू की समाअत और बेंच को जिस कमेटी ने फाइनल किया है उस पर चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा और अगले चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के दरमियान शदीद इख्तिलाफात पैदा हो चुके हैं, जिसकी बुनियाद पर दोनों एक दूसरे को खत लिख कर या तो अपना गुस्सा उतारते नजर आ रहे हैं या उसे ठंडा करते नजर आ रहे हैं। ऐसा ही एक ताज़ा तरीन खत चीफ जस्टिस ने लिखा है और उसके मुंदरजात जो हैं वो अब कुछ हद तक सामने आ चुके हैं। इस खत में लिखा गया, चीफ जस्टिस ने लिखा कि जस्टिस मुनीब अख्तर का सीनियर जजेस से रवैया जो है वो इंतहाई सख्त था। कानूनन आप इस बात पर सवाल नहीं उठा सकते कि चीफ जस्टिस किस जज को कमेटी में शामिल करेंगे। जस्टिस मुनीब अख्तर ने मुकदमात के बोझ के बावजूद गर्मियों की पूरी तातीलात की। जस्टिस मुनीब अख्तर ने अर्जेंट आइनी मुकदमात सुनने से इनकार किया। जस्टिस मुनीब अख्तर ने कमेटी के एक मुअज़्ज़ज़ रुकन से गैर शाइस्ता, सख्त और नामुनासिब रवैया अख्तियार किया जिसमें तमाम चीफ जस्टिस शामिल थे। साथ ही जजों ने इस रवैये की शिकायत की। आप जस्टिस शाह ने हक़ाइक़ जाने बगैर इल्ज़ाम आयद किया कि मैंने जस्टिस अफरीदी और सीनियर जज को बाईपास किया है। जस्टिस याहिया अफरीदी से रब्ता करने की कोशिश की, वो दस्तयाब नहीं थे, इसलिए जस्टिस अमीनुद्दीन को शिरकत के लिए कहा। आप जस्टिस शाह ने बगैर वजह बताए कमेटी इजलास में शिरकत नहीं की, इसलिए जुमे का इजलास मुलतवी करना पड़ा। गुज़श्ता रोज़ जस्टिस मंसूर अली शाह आपकी मौजूदगी में आपके सामने जस्टिस याहिया अफरीदी से कमेटी में शिरकत के लिए कहा। जस्टिस अफरीदी ने कहा कि मैं जजेस कमेटी में नहीं बैठना चाहता। जहाँ ये इस तरह की इतनी फुल एक्शन सियासत हो रही है, वहाँ इलेक्शन कमीशन कैसे खामोश रह सकता है? जब सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को सख्ती से मखसूस नशिस्तों के फैसले पर अमल दरामद का हुक्म दिया
تو کمیشن نے میٹنگ کھیلنا شروع کر دیا۔ بالآخر 8ویں اجلاس کے بعد آج الیکشن کمیشن نے ایک بار پھر عدالت سے رجوع کیا۔ اپنی درخواست میں الیکشن کمیشن نے کہا، اسپیکر قومی اسمبلی نے خط لکھا کہ عدالتی فیصلے کے بعد الیکشن ایکٹ میں ترمیم ہوئی، الیکشن ترمیمی ایکٹ کو فوقیت دی جائے یا عدالتی فیصلے کو۔ ترمیمی ایکٹ میں مخصوص نشستوں سے متعلق ترمیم کر کے ماضی سے اطلاع کیا گیا۔ عدالتی فیصلے واضح ہیں کہ پارلیمنٹ کی دانش کا جائزہ نہیں لیا جا سکتا۔ عدالتی فیصلوں کو مدنظر رکھتے ہوئے ترمیمی ایکٹ پر عمل درآمد نہ کرنا بھی سوالیہ نشان ہوگا۔ چنانچہ آج کا سیاسی منظر نامہ جو ہے ناظرین وہ نہایت ہی دلچسپ مرحلے میں داخل ہو چکا ہے۔ یعنی اگر آپ اس منظر نامے کو ایک بہت بڑے اکھاڑے کی طرح دیکھیں تو بیک وقت مختلف کونوں میں کئی کشتیاں جو ہیں وہ چل رہی ہیں۔ ایک طرف حکومت اپوزیشن اور مولانا صاحب کی پنجہ آزمائی، دوسری طرف سپریم کورٹ کے جج صاحبان کا دنگل، تیسری طرف بانی پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ کا باکسنگ میچ، اور چوتھی طرف پی ٹی آئی کے اندر آپس میں مذاکرات کے حوالے سے ایک دوسرے کو دھوبی پٹکا لگانے کا سلسلہ۔ کون کس کو چت کر رہا ہے اس کی کچھ انڈیکیشنز آ جانی شروع ہو گئی ہیں، کیونکہ تازہ ترین خبروں کے مطابق پاکستان تحریک کے انصاف کے اندر بھی کوئی اکھاڑ پچاڑ ہوئی ہے۔ رؤف حسن صاحب جن کو جو انفارمیشن سیکرٹری تھے، جن کے حوالے سے سننے میں آ رہا تھا کہ جو بانی پی ٹی آئی ہیں ان کو تحفظات ہیں، آج ان کو اس اہم ترین عہدے سے ہٹا دیا گیا، فارغ کر دیا گیا اور ان کو ایک اور عہدہ دے دیا گیا تھنک ٹینک کے حوالے سے، اور ان کی جگہ شیخ وقاص اکرم جو ہے ان کو انفارمیشن سیکرٹری لگا دیا گیا۔ یہ بھی بڑے عرصے سے سننے میں آ رہا تھا کہ شیخ وقاص اکرم صاحب جو ہیں وہ پنجاب میں بھی کچھ اہم ذمہ داریاں سنبھال سکتے ہیں، لیکن بالآخر ان کو انفارمیشن سیکرٹری لگا دیا گیا۔ یہ اس کی وجوہات کیا ہوئی ہیں، یہ اکھاڑ پچھاڑ جو ہے وہ کس بات کی انڈیکیشن دے رہا ہے، اور اس وقت جو یہ بڑا انٹرسٹنگ، دلچسپ اور فل ایکشن سیاسی ماحول بنا ہوا ہے، اس میں پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو یہ نئی تبدیلیاں، یہ نئی لڑائی جھگڑے اور یہ نئی اکھاڑ پچھاڑ ہوئی ہے، اس پہ بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کر رہے ہیں دو بہت ہی اہم لوگ جو ان معاملات کو بڑے قریب سے بھی دیکھ رہے ہیں اور کچھ حد تک شاید انوالو بھی ہیں۔ کاشف عباسی صاحب پاکستان کے مائنہ اینکر جرنلسٹ میرے کالیگ ہیں، مجھے جوائن کر رہے ہیں، اور ان کے ساتھ مہر بانو قریشی صاحبہ پاکستان تحریک انصاف کی نمائندگی کرتی ہیں۔ آپ دونوں کا بہت شکریہ۔ کاشف، میں شروع ذرا آپ سے پہلے کرتا ہوں، نارملی ہم پولیٹیشین سے شروع کرتے ہیں، بٹ آئی اسٹارٹ وتھ یو بیکاز مولانا صاحب کا جو سیاست ہے وہ ابھی بھی تازی خبر بھی یہ ہے کہ پی ٹی آئی والے بھی ان کے پاس گئے ہوئے ہیں، دونوں طرف سے جو ہے وہ پوری کوشش کی جا رہی ہے کہ وہ ان کی طرف آ جائیں، اور ابھی میں سن رہا تھا کہ وہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے تو یہ بھی کہا کہ جی یہ جو خبریں آ رہی ہیں کہ مولانا صاحب جو ہیں وہ گورنمنٹ کی طرف جا رہے ہیں یہ بالکل غلط ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے وغیرہ وغیرہ۔ آپ کی ان سے ملاقات ہوئی اور بھی کچھ ہمارے کالیگس کی کل ان سے، آپ کا کیا سینس نکلا کہ کیا واقعی میں مولانا صاحب حکومت کی طرف سے کچھ مان گئے؟ دیکھیں، ہمارا ٹیک اوے تو اس کے قریب تر ہی ہے کہ مولانا صاحب مان گئے۔ یہ ہم بہت سے لوگوں نے آپس میں نوٹس ایکسچینج کیے کل، بلکہ ایک رات کو میں آپ کو اس لیے بیک گراؤنڈ بتا دوں کہ بہت سے لوگوں کا جو وہاں سے نکلے یہ خیال تھا کہ مولانا صاحب ان ترامیم کا دفاع کر رہے تھے جو کہ اب مسودے میں ہوں گی یا آنے والی ہوں گی۔ انہوں نے کہا کہ دیکھیں نا، میری جو سب سے بڑے خدشات تھے وہ آرٹیکل 8 اور پھر بعد 2009 میں تھے، وہ ترمیم سے نکال دیا گیا، جس پہ انہوں نے کہا تھا کہ بلاول صاحب نے کہا کہ میری مجبوری ہے۔ کل بھی انہوں نے ہمیں یہی بتایا کہ بلاول صاحب یا پیپلز پارٹی اس کو مجبوری ہی بتا رہی تھی کہ ہماری مجبوری ہے کہ ہم نے یہ کرنا ہے، لیکن وہ نکال دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مجھے یہ کہا گیا کہ جو آئینی عدالت ہے یہ تو مولانا صاحب آپ کا اپنا جو پروپوزل تھا، ججز کی عمر 67 سال، دیکھیں بنگلہ دیش میں 67 سال عمر ہے ججز کی۔ پھر ملٹری کورٹس کے بارے میں انہوں نے کہا کہ 2 سال کی سنسیٹ کلوز ہوگی اور ملٹری کورٹس بن جائیں گے۔ دیکھیں نا، ملک میں دہشت گردی کے معاملات ہیں، پھر مسنگ پرسنز ہوتے ہیں، تو اچھا ہے کہ کورٹ ہوگی اور اس سے سزائیں ہو جایا کریں گی۔ 63A پر بھی کچھ لگا ایسا ہی کہ مولانا صاحب اتفاق کرتے ہیں۔ جو ہائی کورٹ کی ٹرانسفرز کی بات تھی اس پر کامران مرتضیٰ صاحب تھرو آؤٹ دا میٹنگ وہاں بیٹھے تھے، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ جی میرا ذاتی موقف یہ ہے کہ اس میں کوئی خرابی نہیں ہے کہ ججز کو ایک ہائی کورٹ سے دوسرے ٹرانسفر کیا جائے۔ ٹھیک، تو مجھے یہ لگا یہ ساری باتیں سن کے کہ لارجلی JUIF اگری کر رہی ہے ترامیم پر۔ مولانا صاحب کو ہم نے بار بار، جب میرا 2-3 سوال یہ تھے کہ جی ججز یا اس کانسٹیٹیوشنل کورٹ سیاست کی وجہ سے بن رہا ہے، کسی جج کو روکنا ہے، کسی کو لگانا ہے، کیا آپ یہ جانتے ہیں؟ انہوں نے کہا بالکل ہم جانتے ہیں۔ ساتھ ہی جب وہ بتایا گیا کہ 9 مئی کیا جائے گا ملٹری کورٹ میں، یہ اس وجہ سے ملٹری کورٹس بن رہے ہیں، انہوں نے کہا میں یہ بھی جانتا ہوں، اور ہاں جس نے کیا وہ ہونا چاہیے۔ سو ان شارٹ
अगर आप मुझसे पूछें तो मुझे लग रहा है कि ये मौलाना हो गया, साहब अच्छा। हुकूमत के बहुत ज्यादा करीब है। अच्छा, मैं इससे पहले कि मैं मेहरबानो साहब की तरफ साहिबा की तरफ जाऊं, ये जरा सुनिएगा, जो अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का डेलीगेशन जो अभी मिलकर निकला है कुछ ही देर पहले मौलाना साहब से, वो इस पे क्या कह रहे हैं, मैंने जरा सुना सुनिए। वैसे उसको। बहुत अच्छी गुफ्तगू हुई, हमने आईनी मामलात भी देखे हैं। आइंदा एक हमने कमेटी तश्कील दी है जो बैठकर इकट्ठे इन मामलात को देखेगी। लेकिन मैं ये वाज़ेह करूं कि जो चहमगोइयां पिछले कुछ दिनों से हो रही हैं प्रेस में कि मौलाना ने कोई फैसला कर लिया है, मौलाना हुकूमत का साथ देंगे, ऐसा कुछ नहीं है। तो हम इस सब की मुज़ाहमत करते हैं, हम मुदाफ़ियत करते रहेंगे। मौलाना हमारे साथ हैं। काशिफ, वेरी ब्रीफली, ये फिर क्या, ये ट्रक की बत्ती के पीछे लग रहे हैं फिर ये? देखिए, हमने ये नहीं कहा कि मौलाना ने फैसला कर लिया, हम ये कह रहे हैं कि हम वहां से ये सेंस लेके निकले मौलाना इन सबको डिफेंड कर रहे थे। अच्छा। और लग ऐसे रहा है कि वो कन्विंस्ड हैं कि ये 2-4 चीजें निकालने के बाद ये मुसवदा गुजारे लायक ठीक है। ओके। तो देखिए, मौलाना अपनी अहमियत ना इनके लिए खराब करेंगे ना उनके लिए खराब करेंगे। Why would he push somebody away by saying नहीं मैंने फैसला कर लिया है? ठीक। तो ये तो वक्त ही फैसला करेगा कि मौलाना लाइन के इस साइड पे खड़े होते हैं या उस साइड पे। तो मेहरबानो साहबा, फिर ये अब जो हुकूमती मुख्तलिफ वज़रा हैं उनको भी हम सुन रहे हैं, वो भी कह रहे हैं जी बिल्कुल मामला तय हो गए हैं। अब ये जर्नलिस्ट मिल के आए हैं, काशिफ आपको अपनी पर्सनल एक्सपीरियंस बता रहे हैं, तो फिर तो ऑब्वियसली यही लग रहा है कि मामला तय पा गए। जी फहद साहब, well there's many a slip between the cup and the lip, और ये दोनों तरफ के लिए कहा जा सकता है।